मुआजिज दोस्तों, आपने हाल ही में अमेरिका के शहर लास वेगास की कुछ वीडियोस देखे होंगे जहां एक बहुत बड़ा म्यूजिकल कंसर्ट हुआ। ये कोई आम कंसर्ट नहीं था। वहां जो मनाजिर दिखाए गए वो किसी भी तरह से एंटरटेनमेंट या तफरीह नहीं लग रहे थे, बल्कि ऐसा लग रहा था जैसे हम जहन्नुम का कोई मंजर देख रहे हो। आज की इस वीडियो में हम इसी मौजू पर खुलकर बात करेंगे कि आखिर दुनिया में अचानक ये तब्दीली क्यों आ रही है। क्यों अब गानों और कंसर्ट्स में प्यार मोहब्बत या मौज मस्ती की जगह खौफनाक खोपड़ियां, आग के समंदर और शैतानी अलामात दिखाई जा रही हैं। क्या ये सब महज इत्तेफाक है या इसके पीछे कोई बहुत बड़ी साजिश है जो हमारी आने वाली नस्लों के ईमान को निशाना बना रही है? दोस्तों, ये वो सवालात हैं जिनका जवाब जानना आज के दौर में हर बाशऊर इंसान के लिए इंतहाई जरूरी है। तो अगर हम थोड़ा पीछे मुड़कर देखें तो म्यूजिक कंसर्ट्स हमेशा से होते आए हैं। पाकिस्तान हो, इंडिया हो, अमेरिका हो या यूरोप का कोई भी मुल्क, हर जगह गुलकार अपने फन का मुजाहरा करते हैं और लोग वहां जाकर लुत्फानंदोज होते हैं। आमतौर पर इन कंसर्ट्स में रंग बिरंगी लाइटें होती हैं, अच्छा साउंड सिस्टम होता है और एक खुशगवार माहौल होता है। लेकिन अब जो कुछ हो रहा है वो इससे बिल्कुल उलट है। लास वेगास में होने वाले इस हालिया इवेंट को ही ले लीजिए। ये एक बहुत बड़ी इमारत है जिसे स्फेयर कहा जाता है। ये पूरी इमारत बाहर और अंदर से स्क्रीन से बनी हुई है। वहां जब म्यूजिक शुरू हुआ तो स्क्रीनों पर जो चीजें उभरना शुरू हुई वो इंतहाई खौफनाक थी। वहां दिखाया गया कि जैसे जमीन फट रही है और उसमें से आग निकल रही है, और फिर बड़े बड़े इंसानी ढांचे और खोपड़ियां दिखाई गई जो चीख रही थी। सबसे ज्यादा हैरानकुन बात यह थी कि वहां एक बहुत बड़ा सुर्ख रंग का दरवाजा दिखाया गया जो आग में जल रहा था, और ऐसा लग रहा था जैसे ये जहन्नुम का दरवाजा है जो खुल रहा है। दोस्तों, अब सवाल यह पैदा होता है कि मौसीकी का इन खौफनाक चीजों से क्या ताल्लुक है। एक इंसान जो मौसीकी सुनने आया है उसे आप जलते हुए दरवाजे और डरावनी शक्लें क्यों दिखा रहे हैं? यहां से ही शक पैदा होता है कि दाल में कुछ काला नहीं बल्कि पूरी दाल ही काली है। बहुत से तजिया निगार और वो लोग जो दुनिया के खुफिया निजामों पर नजर रखते हैं, इनका कहना है कि यह सब कुछ अचानक नहीं हो रहा। ये एक बाकायदा मंसूबा बंदी है जिसे उर्फ आम में न्यू वर्ल्ड ऑर्डर या शैतानी एजेंडा कहा जाता है। इन लोगों का मानना है कि दुनिया को एक खास सिमत में ले जाया जा रहा है जहां खुदा का खौफ, मजहब और अखलाकियात को खत्म करके एक नया दीन नाफिज करने की कोशिश की जा रही है, और वो दीन नऊज़ु बिल्लाह शैतान की पूजा है। शायद आपको मेरी बातें फिल्मी लग रही हो, लेकिन अगर आप इन चीजों को गौर से देखें और इनकी कड़ियों को मिलाएं तो आपको एक वाज़ेह पैटर्न नजर आएगा। पहले ये चीजें छुप कर होती थी, बंद कमरों में होती थी या बहुत ही खुफिया इशारों की मदद से की जाती थी। लेकिन अब साल 2024 और 2025 के करीब आते आते ये सब कुछ खुले आम हो रहा है। अब वो छुपाते नहीं है बल्कि फख्र से स्टेज पर खड़े होकर ऐसे निशानात बनाते हैं जो शैतान प्रस्ती से मंसूब है। आपने अक्सर देखा होगा कि बड़े बड़े हॉलीवुड के स्टार्स या मशहूर सिंगर्स अपनी एक आंख को छुपाकर तस्वीर बनाते हैं या अपने हाथों से तिकोन का निशान बनाते हैं। पहले लोग कहते थे कि ये स्टाइल है, लेकिन अब वो खुद अपने गानों में बता रहे हैं कि हमने अपनी रूह शैतान को बेच दी है। ये जो लास वेगास में कंसर्ट हुआ जिसकी वीडियोस आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें सिर्फ खौफनाक मनाजिर ही नहीं थे बल्कि वहां मौजूद लोगों की नफ्सियात के साथ खेला गया। साइंस कहती है कि जब इंसान बहुत ज्यादा तेज आवाज और मखसूस किस्म की रोशनियों में होता है तो उसका दिमाग एक खास कैफियत में चला जाता है जिसे ट्रांस कहते हैं। इस हालत में इंसान का लाशऊर खुल जाता है और वो जो कुछ देखता या सुनता है उसे सच मानने लगता है। ये लोग इसी साइंस का इस्तेमाल कर रहे हैं। वो मौसीकी की धुनों के पीछे ऐसे पैगामात छुपाते हैं जो बज़ाहिर हमें सुनाई नहीं देते, लेकिन हमारा दिमाग इन्हें कबूल कर लेता है। इन कंसर्ट्स का मकसद सिर्फ टिकट बेचना नहीं होता, बल्कि वहां आने वाले हजारों नौजवानों के दिमागों में यह बात बिठाना है कि जहन्नुम कोई बुरी जगह नहीं है और शैतान कोई बुरा किरदार नहीं है, बल्कि ये तो कूल है, ये फैशन है। जब एक नौजवान बार बार अपनी पसंदीदा शख्सियत को आग और खोपड़ियों के दरमियान परफॉर्म करते देखेगा तो आहिस्ता आहिस्ता उसके दिल से इन चीजों का खौफ खत्म हो जाएगा, और यही इनका सबसे बड़ा मकसद है कि इंसान के दिल से बुराई और अंजाम का खौफ खत्म कर दिया जाए। नाज़रीन, आप जरा गौर करें कि यह सब कुछ सिर्फ अमेरिका तक महदूद नहीं है। कुछ अरसा पहले मिस्र में भी एहराम मिस्र के करीब एक बहुत बड़ा कंसर्ट होने वाला था जिस पर काफी हंगामा हुआ। वो गुलकार जिसका नाम ट्यूस स्कॉट है
اس کے پچھلے کنسرٹس میں بھی ایسے واقعات پیش آ چکے ہیں جہاں لوگ عجیب و غریب حرکتیں کرنے لگے اور بھگدڑ مچ گئی، جس میں کئی لوگ مارے بھی گئے۔ ان کنسرٹس کو اب صرف میوزک شو نہیں کہا جا سکتا، بلکہ یہ ایک طرح کی رسمیں بن چکی ہیں۔ شیطانی علم کو جاننے والے بتاتے ہیں کہ پرانے زمانے میں بھی شیطان کو خوش کرنے کے لیے آگ جلائی جاتی تھی، شور مچایا جاتا تھا اور عجیب و غریب حرکتیں کی جاتی تھی تاکہ منفی طاقتوں کو بلایا جا سکے۔ آج کے دور میں یہ سب کچھ ٹیکنالوجی، لیزر لائٹس اور 3D سکرینز کی مدد سے کیا جا رہا ہے، لیکن مقصد وہی پرانا ہے۔ مصر کے کنسرٹ کو روکنے کی وجہ بھی یہی بنی تھی کہ وہاں کے لوگوں اور علماء نے شور مچایا کہ یہ ہماری ثقافت اور مذہب کے خلاف ہے اور یہ لوگ وہاں جا کر کوئی شیطانی عمل کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اب یہ چیزیں مسلم ممالک میں بھی آہستہ آہستہ سرایت کر رہی ہیں، اگرچہ اتنے بڑے پیمانے پر نہیں، لیکن ہمارے نوجوانوں کے موبائل فونز کے ذریعے یہ گند ہمارے گھروں تک پہنچ چکا ہے۔ ناظرین گرامی، ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ تھرڈ ورلڈ آرڈر یا عالمی نظام کیا چاہتا ہے۔ ان کا نظریہ یہ ہے کہ دنیا میں اتنے سارے مذاہب کیوں ہیں؟ یہ مذاہب لوگوں کو لڑواتے ہیں، یہ ان کا دعویٰ ہے۔ اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ تمام مذاہب کو ختم کر کے ایک ہی مذہب بنایا جائے جسے انسانیت کا مذہب کہا جائے۔ لیکن دراصل وہ مذہب اپنے نفس کی پوجا اور شیطانی تعلیمات پر مبنی ہوگا۔ آپ دیکھیں کہ ان کنسرٹس میں جو علامات دکھائی جاتی ہیں وہ کسی ایک مذہب کی نہیں ہوتی، بلکہ وہ ہر مذہب کی مقدس چیزوں کا مذاق اڑانے کے لیے بنائی جاتی ہیں۔ مثال کے طور پر لاس ویگس والے شو میں آسمان سے فرشتوں جیسی مخلوق کو گرتے ہوئے دکھایا گیا، چرچ یا مسجد جیسی عمارتوں کو جلتے ہوئے دکھایا گیا۔ یہ سب دیکھ کر ایک عام مسلمان یا عیسائی کے دل میں کیا گزرتی ہوگی؟ لیکن افسوس یہ ہے کہ وہاں موجود مجمع شور مچا رہا تھا، تالیاں بجا رہا تھا اور انجوائے کر رہا تھا۔ انہیں اس بات کا احساس ہی نہیں تھا کہ ان کے سامنے ان کے عقائد کی توہین ہو رہی ہے اور انہیں ایک ایسی دنیا کی طرف بلایا جا رہا ہے جہاں خدا کا کوئی تصور نہیں ہوگا۔ یہ بے حسی سب سے خطرناک ہے۔ جب انسان برائی کو برائی سمجھنا چھوڑ دے تو سمجھ لیں کہ اس قوم کا زوال شروع ہو چکا ہے۔ دوستو، ایک اور پہلو جو بہت عام ہے وہ ہے ہماری نوجوان نسل۔ یہ کنسرٹس، یہ موسیقی اور یہ ویڈیوز سب سے زیادہ کس کو متاثر کرتی ہیں؟ ہمارے بچوں کو۔ 15 سے 25 سال کے نوجوان ان چیزوں کے سب سے بڑے خریدار ہیں۔ جب وہ دیکھتے ہیں کہ ان کا پسندیدہ سٹار سٹیج پر کھڑا ہے اور اس کے پیچھے ایک بہت بڑی آنکھ بنی ہوئی ہے، یا اس نے ایسے کپڑے پہنے ہیں جن پر سانپ اور کھوپڑیاں بنی ہیں، تو وہ اسے فیشن سمجھ کر اپنانے لگتے ہیں۔ آپ بازاروں میں جائیں، آپ کو ایسی ٹی شرٹس عام ملیں گی جن پر عجیب و غریب علامتیں بنی ہوتی ہیں اور خریدنے والے کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ یہ نارملائزیشن کا عمل ہے، یعنی کسی بھی غلط چیز کو اتنا دکھاؤ، اتنا عام کر دو کہ لوگ اسے دیکھ کر چونکنا بند کر دیں۔ پہلے اگر کسی ڈرامے یا فلم میں شیطان کا ذکر آتا تھا تو ایک خوف کی فضا پیدا ہوتی تھی۔ اب کارٹونز اور بچوں کی فلموں میں بھی ایسے کردار دکھائے جا رہے ہیں جو دکھنے میں شیطان جیسے ہیں لیکن وہ ہیرو ہیں۔ اور اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اور میرا یہ تجزیہ درست لگاؤ تو اسے اپنے دوستوں اور فیملی کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، خاص طور پر نوجوانوں کے ساتھ، تاکہ وہ بھی جان سکیں کہ جس چیز کو وہ محض ایک کنسرٹ سمجھ کر دیکھ رہے ہیں وہ دراصل ان کے ایمان اور ان کی نفسیات پر کتنا گہرا وار کر رہی ہے۔ اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے گا اور ہمیشہ شعور کے ساتھ زندگی گزاریے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔